ओम शांति। 3 मई 2026 आज की अपडेट बाप दादा के मुरली के रिवाइज कोर्स 18 जनवरी 2010। ब्रह्मा बाप समान नष्टमोह स्मृति स्वरूप बनने के लिए मन का टाइम टेबल बनाकर कर्म करते कर्मयोगी अशरीरी बनने का अभ्यास करो। आज चारों ओर के बच्चों में विशेष स्नेह समाया हुआ है। आज के दिन को कहते ही है स्मृति दिवस। बाप दादा ने अमृत वेले से चारों ओर देखा, चाहे देश में चाहे विदेश में सभी बच्चों के दिल में बाप के स्नेह की तस्वीर दिखाई दी और बाप के दिल में भी हर एक बच्चे के स्नेह की तस्वीर समाई हुई थी। आज के दिन को विशेष स्नेह का स्मृति का दिवस कहते हो। बाप दादा ने अमृत वेले से भी पहले बच्चों के तरफ से अनेक स्नेह के मोतियों की मालाएं देखी। हर एक बच्चे के दिल में ऑटोमेटिक ये गीत बज रहा है, मेरा बाबा ब्रह्मा बाबा मीठा बाबा। और बाप दादा के दिल में ये गीत बज रहा है, मीठे बच्चे प्यारे बच्चे। आज हर एक के अंदर और शक्तियों के सिवाय स्नेह की शक्ति ज्यादा समाई हुई है। ये परमात्म स्नेह, ईश्वरीय स्नेह सिर्फ संगम युग पर ही अनुभव होता है। ये परमात्म स्नेह अनुभवी ही जाने, जो हर एक बच्चे को सहज योगी बना देता है। बाप दादा ने देखा सर्व बच्चों में स्नेह का अनुभव बहुत बहुत समाया हुआ है। आप सबके जन्म का आधार स्नेह है। ऐसा कोई भी बच्चा नहीं दिखाई देता और शक्तियाँ कम भी हो, लेकिन बाप का स्नेह या निमित्त बनी हुई विशेष आत्माओं का स्नेह का अनुभव मेजॉरिटी सभी के दिल में, चेहरे में दिखाई देता है। अभी आप सबको आज विशेष यहाँ तक किसने पहुँचाया? किस विमान में आए? ट्रेन में आए या विमान में आए? सबकी सूरत में स्नेह समा हुआ है, तो स्नेह के प्लान से पहुंच गए ना। कुछ भी करना पड़ा, लेकिन स्नेह के प्लान में सभी पहुंच गए हो। आज के दिन को स्मृति दिवस कहा जाता है, लेकिन स्मृति दिवस के साथ साथ समर्थी दिवस भी कहा जाता है। आज के दिन को ताजपोशी का दिन भी कहा जाता है, क्योंकि आज के दिन बाप दादा ने विशेष ब्रह्मा बाप ने निमित्त बने हुए महावीर बच्चों को विश्व सेवा का ताज पहनाया। ब्रह्मा बाप खुद अननोन हुए और बच्चों को विश्व सेवा की स्मृति का तिलक दिया। बच्चों को करणहार बना और स्वयं करावनहार बने। अपने समान फरिश्ते रूप का वरदान लेकर लाइट का ताज पहनाया और बाप दादा ने जो ताज तिलक का वरदान दिया, उसी प्रमाण बच्चों का करते हुए देख खुश है। बच्चों ने सेवा के वरदान कार्य में लाया, ये देख बाप दादा खुश है। अभी तक जो पाठ बजा है और आगे भी बजाना है, उसकी पदम गुना ब्रह्मा बाप विशेष मुबारक दे रहे हैं। वाह बच्चे वाह। विश्व में भी चक्कर लगाया तो क्या देखा, हर बच्चा स्नेह में समाया हुआ है। तो बाप दादा समर्थियाँ मिली है, क्योंकि ये दिन विशेष स्नेह से समर्थियों का वरदान प्राप्त करने का दिन है। बाप दादा ने देखा कोई कोई बच्चे बहुत अच्छी याद की लगन में सेवा में लगे हुए हैं। अमृत बेला बहुत अच्छी रीति से अनुभव करते हैं, अशरीरीपन का भी अनुभव करते हैं, लेकिन जब कर्मयोगी बनने का समय आता है तो दोनों काम, योगी का भी और कर्म का भी, दो काम इकट्ठा करने में फर्क पड़ जाता है। पुरुषार्थ करते हैं कि कर्म और योग का बैलेंस हो, लेकिन जैसे अमृत बेले शक्तिशाली अवस्था का अनुभव करते हैं, वैसे कर्म में फर्क पड़ जाता है, मेहनत करनी पड़ती है। और बाप दादा ने सभी बच्चों को कह दिया है कि विश्व का विनाश अचानक होना है। अगर सारा दिन अटेंशन के बजाय किसी भी धारणा की कमी होने के कारण कर्मयोगी की स्टेज में फर्क आता है, तो विश्व के विनाश की डेट तो बाप दादा अनाउंस नहीं करेंगे, लेकिन अपना जीवन काल समाप्त कब होना है ये मालूम है। कोई को मालूम है कि मेरा मृत्यु फलानी डेट पर होना है मालूम?
वो हाथ उठाओ, अचानक कुछ भी हो सकता है। कोई प्रकृति का भी कारण बनता है तो कितने का मृत्यु साथ में हो जाता है। तो विश्व के देठ के संकल्प से अलवेला नहीं बनना आपकी जगदम्बा का स्लोगन था। तो कभी भी कब नहीं कहो अब, कल कुछ भी हो जाए लेकिन मुझे एवर रेडी रहना ही है। तो इतनी तैयारी सबके अटेंशन में है। अपना कर्मों का हिसाब चुक तो किया है। 4 ही सब्जेक्ट ज्ञान योग सेवा धारणा, 4 ही तरफ, चारों में ऐसी तैयारी है। पूरा बेहद का वैराग्य का अनुभव चेक किया है। अपने दिल में ये चेक किया है कि एवर रेडी है। नष्ट महास्मृति स्वरूप, क्योंकि ब्रह्मा बाप ने भी स्वयं का पुरुषार्थ करके ऐसा बनाया जो अनुभवी बच्चों ने देखा। कोई भी तरफ ये वातावरण नहीं था। कोई हिसाब किताब का अचानक अशरीरी बनने का अभ्यास, अशरीरी बनाकर उड़ गए। कोई ने समझा कि ब्रह्मा बाप जाने वाले हैं, लेकिन नष्ट महा बच्चों के हाथ में हाथ होते कहाँ आकर्षण रही, फरिश्ता बन गए। बच्चों को फरिश्ता बनाने का तिलक दे गए। इसका कारण बहुत समय अशरीरीपन का अभ्यास रहा। कई अनुभवी बच्चे जो साथ रहे हैं, उन्होंने अनुभव किया, कर्म करते करते ऐसे अशरीरी बन जाए। कर्म करते करते ऐसे अशरीरी बन जाते तो ये जो कर्मयोग में अंतर पड़ जाता है, इसका कारण कर्म करते ये स्मृति में इमर्ज नहीं होता मैं आत्मा हूँ। ये तो सब जानते ही है, लेकिन मैं आत्मा कौन सी आत्मा हूँ? मैं करावनहार आत्मा हूँ और ये कर्मेंद्रिया करणहार है। ये करावनहार का सामान कर्म करते स्मृति स्वरूप में रहे। चाहे कर्मेंद्रियों से कर्म कराना है, लेकिन मैं करावनहार हूँ, मालिक हूँ। इस सीट पर अगर सेट है तो कोई भी कर्मेंद्रिय ऑर्डर में रहेंगी। बिना सीट पर सेट होते कोई किसका भी नहीं मानता। तो करावनहार आत्मा हो, ये कर्मेंद्रिया करणहार है, करावनहार नहीं है। जैसे ब्रह्मा बाप का अनुभव सुना कि ब्रह्मा बाप ने शुरू में ये अभ्यास किया, जो रोज दिन की समाप्ति के समय इन कर्मेंद्रियों की राज तलवार लगाते थे। पुराने बच्चों ने ये डायरी देखी होगी तो रोज तलवार लगाते थे और करावनहार मालिकपन हर कर्मेंद्रियों का समाचार देते थे। इतना अटेंशन शुरू में भी ब्रह्मा बाप ने भी दिया, तो आपको भी करावनहार मालिक समझ कर्मेंद्रियों से कर्म करवाना है, क्योंकि आत्मा राजा है, ये कर्मेंद्रिया साथी है। तो ये चेक करना चाहिए कि आज के दिन विशेष मन बुद्धि संस्कार स्वभाव कहो, संस्कार कहो, इन्हों का क्या हाल रहा, और फौरन चेक करने से कर्मेंद्रियों को अटेंशन रहता है कि हमारा राजा हमारा हालचाल लेगा। तो आत्मा राजा करणहार, कर्मेंद्रियों से करावनहार बन चेक करो। नहीं तो देखा गया है, कई बच्चे कहते हैं कि हम कर्मेंद्रियों का ऑर्डर करते हैं, लेकिन फिर हो जाता है, हम कर्मेंद्रियों का ऑर्डर करते हैं लेकिन फिर हो जाता है, पुरुषार्थ करते हैं लेकिन कोई संस्कार या स्वभाव ऑर्डर में नहीं रहते। इसका कारण इस अपने सामान की सीट पर सेट नहीं रहते। बिना सीट पर बैठने के ऑर्डर कितना भी करो तो ऑर्डर मानने वाले मानते नहीं हैं। तो कर्म करते अपने करावनहार मालिकपन की सीट पर सेट रहो। कई बच्चे ये भी बाप दादा से रोहरियान करते कि बाबा आपने हमें सर्वशक्तिवान बनाया। शक्तिवान भी नहीं, सर्वशक्तिवान का वरदान हर एक बच्चे को ब्राह्मण जन्म लेते हुए दिया है। याद है अपने जन्म का वरदान। हर एक बच्चे को बाप ने मास्टर सर्वशक्तिमान भव का वरदान दिया है। किसने वरदान दिया? ऑलमाइटी अथॉरिटी ने। लेकिन कंप्लेन करते हैं कि जिस समय जो शक्ति चाहिए वो आती नहीं है, ऑर्डर नहीं मानती है। ये क्यों?
جب آلمائٹی اتھارٹی کا وردان ہے اس سے بڑا کوئی نہیں، تو وردان کے استھتی میں استھت رہ کر کے اگر آرڈر کرو تو ہو نہیں سکتا کہ آپ آرڈر کرو اور شکتی نہیں مانے۔ ایک تو آتما مالک ہے، سرو شکتیمان کا وردان ملا ہوا ہے، اس سوروپ میں استھت ہو کے مالک ہوں وردان ہے، دونوں سوروپ کی اسمرتی کے استھتی میں رہ کے آرڈر کرو۔ شکتی آپ کا نہیں مانے اسمبھو، کیونکہ وردان اور باپ کی پراپرٹی کا ادھیکار ہے۔ سنگم یگ پر آپ سب کو سرو شکتیوان کا ٹائٹل ملا ہے، صرف اس استھتی میں استھت نہیں رہتے، سدا نہیں رہتے، کبھی کبھی آ جاتا ہے۔ یہ کبھی شبد اپنے برہمن ڈکشنری سے نکال دو۔ ابھی ابھی حاضر، بات کہتے ہو نا، ابھی ابھی حاضر، آپ کہتے ہو نا کہ بابا آپ کو ہم یاد کرتے ہیں تو آپ حاضر ہو جاتے ہیں، ہے انوبھو، ہاتھ اٹھاؤ، انوبھو ہے؟ ابھی دیکھو ہاتھ تو اٹھا رہے ہیں، آپ باپ حاضر ہو جاتا، حضور حاضر ہو جاتا تو یہ شکتی کیا ہے؟ یہ شکتیاں آپ کو باپ کی پراپرٹی میں ملی ہے، تو مالک بن کے آرڈر کرو۔ مالک بن کے آرڈر نہیں کرتے ہو، شکتی کھو جاتی ہے نا، تو اسی استھتی میں رہتے ہوئے آرڈر کرتے ہو تو مالک ہی نہیں ہے، آرڈر کیا مانے؟ شکتی کھو جاتی ہے، اس استھتی میں رہتے ہوئے آرڈر کرتے ہو، مالک ہی نہیں ہے تو آرڈر کیوں مانے؟ باپ دادا ابھی کیا چاہتے ہیں پتہ ہے نا؟ باپ ابھی یہی چاہتے ہیں کہ میرا ایک ایک بچہ کرم کرتے ہوئے بھی راجا بچہ بن، سوراجیہ ادھیکاری بن، سوراجیہ کی سیٹ کو نہیں چھوڑے۔ تو راجا سارا دن راجا ہی ہوتا ہے نا، کہ کبھی راجا ہوتا ہے کبھی نہیں۔ تخت پر بیٹھنا یا نہیں بیٹھنا یہ الگ بات ہے، لیکن گھر میں بھی رہتے میں راجا ہوں، یہ تو نہیں بھولتا۔ تو کرم یوگی اور امرت ویلے کے یتھارتھ یوگ شکتیشالی استھتی، اس میں فرق نہیں پڑنا چاہیے۔ ڈبل کام ہے، لیکن آپ کون ہو؟ آپ تو وشو کے پریورتک ہو، وشو کلیانکاری ہو، اس لیے باپ یہی چاہتے ہیں کہ چلتے پھرتے راجا پن نہیں بھولو، سیٹ کو نہیں چھوڑو، بنا سیٹ کے کوئی آرڈر نہیں مانتا۔ آج کل دیکھو سیٹ کے پیچھے کتنا کچھ کرتے ہیں، اپنا حق لینے کے لیے کتنا پریتن کرتے ہیں، اپنا حق کوئی چھوڑنے نہیں چاہتا، تو آپ اپنا پرماتم حق میں کون؟ ہر سمے جو کام کرتے ہو تو کام کرتے ہی اپنے من کے ٹائم ٹیبل بنا کے رکھو، یہ کام کرتے ہوئے من کا سامان کیا رہے گا، آج کے دن کون سا لکشیہ رکھوں گا، ہر کام کے ٹائم جو بھی اپنے سامان کی لسٹ ہے، بھن بھن ٹائم ٹیبل بناؤ، جیسے استھول کرم کا ٹائم ٹیبل فکس کرتے ہو ویسے من کا ٹائم ٹیبل فکس کرو۔ معلوم تو ہے اس سمے یہ کام کرنا ہے، اس کے ساتھ سامان کون سا رکھنا ہے، مالک پن کا ادھیکار کس سامان کے روپ میں رکھنا ہے، یہ من کا ٹائم ٹیبل بناؤ۔ ٹائم ٹیبل بنانے آتا ہے نا، ماتاؤں کو آتا ہے، ماتائیں اپنا آپ ہی پروگرام بناؤ۔ اچھا کھانا بنانا ہے، اس سمے کون سا سامان اپنی بدھی میں ایمرج رکھنا ہے، بہت مالا ہے سامان کی، اتنی بڑی مالا ہے، جو سامان گنتی کرتے جاؤ اور مالا میں سما جاؤ، تو ابھی بہت کال کا ابھیاس چاہیے۔ کوئی بچے کہتے ہیں ابھی تک تو وناش کا کچھ دکھائی نہیں دیتا ہے، ابھی تو ڈیٹ فکس نہیں ہے، کر لیں گے ہو جائے گا، یہ الویلا پن ہے۔ سندیش دینے میں بھی وشو کلیانکاری، تو کئی بچے سمجھتے ہیں کہ ابھی سمے پڑا ہے، آگے چل کے سندیش دے دیں گے، لیکن نہیں، جن کو پیچھے سندیش دیں گے وہ بھی آپ کو الہنا دیں گے۔ کیا الہنا دیں گے؟ آپ نے پہلے کیوں نہیں بتایا تو ہم بھی کچھ کر لیتے تھے، ابھی آپ نے لاسٹ میں بتایا، تو ہم تو صرف پہچان کر اہو پربھو تیری لیلا اپار ہے یہی کہہ سکیں گے، پد تو پا نہیں سکیں گے، کیوں؟ بہت سمے کا بھی سہیوگ چاہیے۔ آپ سبھی بارش بیٹھے ہو نا،
تو اپنے کو سمجھتے ہیں ہم بارش ہے، وہ ہاتھ اٹھاؤ بارش ہے، اچھا بارش ہے تو آپ کو فل برسہ پانا ہے یا تھوڑا؟ سبھی کہیں گے فل برسہ پانا ہے، تو فل برسہ ہے 21 جنم پورے آدی سے انت تک رائل پرجا نہیں رائل فیملی میں آنا، راجیہ فیملی میں آنا۔ تخت پر تو ایک ہی بیٹھیں گے نا، یوگل بیٹھیں گے، لیکن وہاں کی سبھا جب بھی لگتی ہے تو رائل فیملی کے وشیش نمت آتمائیں وہ تاجدھاری بن کے بیٹھتے ہیں، بنا تاج نہیں بیٹھتے ہیں، اور ہر کاریہ میں صلاح رائے دینے والے، ایسے نہیں کہ صرف وہ راجیہ کرے گا، ساتھ میں رائے سے ہی کرتے ہیں۔ اس لیے اگر سمپورن برسہ لینا ہے تو پہلے جنم سے لے کے انت تک 21 جنم پورے آدھے بھی نہیں، بیچ میں تو جانا نہیں ہے، اکالے مرتیو تو ہونا نہیں ہے، تو پورا برسہ لینا ہے کہ تھوڑے میں خوش ہونا ہے؟ آپ کی ماتیشوری جگدمبا سدا یہ لکشیہ رکھتی تھی۔ باپ دادا نے جو شریمت دی، چاہے منسا چاہے واچا چاہے کرمنا، جو بھی شریمت دی وہ ہمیں کرنا ہی ہے۔ ایسے پورا برسہ لینے والے یہی لکشیہ بدھی میں رکھو کہ اچانک ایور ریڈی اور بہت سمے، تینوں ہی شبد ساتھ میں رکھو۔ اس لیے باپ دادا سبھی آتماؤں کے دیپک بچوں پرتی یہی وردان ہے کہ سدا یہ تینوں شبد یاد رکھ کر سبھی آشاؤں کے دیپک بننے کا پرتکش ثبوت دکھاؤ۔ اچھا، فارن والے بھی منسا سیوا میں سہیوگی ہیں نا؟ باپ دادا نے دیکھا کہ وردھی تو سب دھرموں میں ہو رہی ہے، ایک دھرم نہیں، صرف ہندو نہیں، لیکن مسلم بدھسٹ کرسچن سب دھرم دھیرے دھیرے آدھیاتمکتا کی میں روچی لے رہے ہیں۔ پہلے دیکھو برہما کماریوں کا نام سن کے ڈرتے تھے، وناش وناش کیا کہتی ہے، اور ابھی کیا کہتے ہیں؟ ابھی کہتے ہیں بتاؤ وناش کب ہوگا، کیسے ہوگا اور کیا کرے۔ اس لیے ہونا تو ہے ہی، یہ تو گارنٹی ہے۔ آپ سب کو گارنٹی ہے نا کہ چاہے بدیش والے چاہے بھارت والے، گارنٹی ہے نا؟ باپ دادا نے صرف یہ جو اشارہ دیا ہے کہ پروشارتھ کو تیور کرو، پروشارتھ نہیں، پروشارتھ کا سمے گیا، ابھی تیور پروشارتھ کا سمے ہے، اور کبھی کبھی پر نہیں ٹھہرو، ابھی کرنا ہے، ابھی بننا ہے تو ہونا ہی ہے۔ اچھا، چاروں اور کے تیور پروشارتھی سدا امنگ اتساہ میں قدم آگے بڑھانے والے بچوں کو باپ دادا اسمرتی دیوس کی یاد پیار دے رہے ہیں۔ باپ دادا کے دل میں ہر بچہ سمایا ہوا ہے، اور ہر بچے کے دل میں باپ سمایا ہے۔ باپ کے دل میں بچہ سمایا ہے، اور مبارک ہو تو، اور مبارک کے ساتھ نمستے بھی۔ وردان پاورفل استھتی دوارا رچنا کی سرو آکرشنوں سے دور رہنے والے ماسٹر رچیتا بھو۔ جب ماسٹر رچیتا ماسٹر نالجفل کی پاورفل استھتی و نشے میں استھت رہیں گے تب رچنا کی سرو آکرشنوں سے پرے رہ سکیں گے، کیونکہ ابھی رچنا اور بھی بھن بھن رنگ ڈھنگ روپ رچے گی۔ اس لیے ابھی بچپن کی بھولیں، البلے پن کی بھولیں، آلस्य کی بھولیں، بے پرواہ کی بھولیں جو رہی ہوئی ہے انہیں بھول کر اپنے پاورفل شکتی سوروپ، شستردھاری سوروپ، سدا جاگتی جیوتی سوروپ کو پرتکش کرو، تب کہیں گے ماسٹر رچیتا۔ انہیں بھول کر اپنے پاورفل شکتی سوروپ، شستردھاری سوروپ، سدا جاگتی جیوتی سوروپ کو پرتکش کرو، تب کہیں گے ماسٹر رچیتا۔ سلوگن: من کی استھتی میں ایسا ہارڈ بنو جو کوئی بھی پرستھتی اسے پگھلا نہ سکے۔ من کی استھتی میں ایسا ہارڈ بنو جو کوئی بھی پرستھتی اسے پگھلا نہ سکے۔ یویکت اشارے: سدا اچل اڈول ایک رس استھتی کا انبھو کرو۔ کسی بھی واتاورن میں، وایو منڈل میں رہو، لیکن استھتی سدا اچل اڈول رہے۔ استھتی سدا اچل اڈول ایک رس ہو۔ کبھی نمت بنے ہوئے کوئی رائے دیتے ہیں، ان میں کنفیوز نہیں ہونا ہے، کیونکہ جو نمت بنے ہیں
وہ انوبھوی ہو چکے ہیں، اگر ان کا کوئی ڈائریکشن اسپشٹ نہیں بھی ہے تو بھی ہلچل میں نہیں آنا، دھیریہ سے کہو، اس کو سمجھنے کی کوشش کریں گے، تب استھتی ایک رس اچل اڈول رہیں گی۔ اوم شانتی۔